बड़ी ऊंची है, बहुत बड़ा मर्तबा है। और हम लोग बड़े खुशकिस्मत हैं कि उनसे प्यार करते हैं। कुछ लोग तो उनके टाइटल ही में उलझे हुए हैं, उनके लक़ब ही में फंसे हुए हैं। जब कोई नाम दीवाना उनका लेता है, गौसे आज़म कहता है, तो लोगों को तकलीफ हो जाती है कि गौसे आज़म उसे कहा जा रहा है, एक बंदे को कहा जा रहा है, एक इंसान को कहा जा रहा है गौसे आज़म। गौसे आज़म का माना बड़ा मददगार, गौसे आज़म माने बड़ा मददगार। तो बाद लोग समझते हैं कि बड़ा मददगार तो सिर्फ खुदा है। याद रखिए, अलकाब जब भी दिए जाते हैं, जो लोग देते हैं, देने वाले भी ऐरे गहरे नहीं होते, वो भी बड़े इल्म वाले होते हैं। जब कोई किसी को लक़ब देता है तो वो भी बहुत तालीम याफ्ता होता है, बहुत बड़ी हस्ती का मालिक होता है, बहुत बड़ा इल्मदां होता है, तब वो लक़ब देता है। और लक़ब देते वक्त बहुत सारे तरीकों से वो जांच लेता है कि ये लक़ब जिसको दिया जा रहा है वो उसका अहल है या नहीं, वो उसके काबिल है या नहीं, ये इसके लायक है या नहीं। जब लक़ब देते वक्त ये महसूस कर लिया जाता है कि ये इस लायक है, तभी उसको लक़ब दिया जाता है। गौसे आज़म यकीनन एक बंदे को कहा जा रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि अगर कोई ये कहे तो गलत हो जाए, शिर्क हो जाए, गुनाह हो जाए। नहीं, ऐ मुसलमानों, गौसे आज़म का माना बड़ा मददगार। लेकिन ये याद रखिए, हर आशिक गौसे आज़म, हर आशिक अब्दुल कादिर जिलानी, हर दीवाने पीराने पीर ये जानता है कि गौसे आज़म की शान ये है कि मदद करते हैं, लेकिन वो मदद इसलिए करते हैं क्योंकि उनका रब उन्हें अता फरमाता है। रब की दी हुई ताकत से वो हमारी मदद करते हैं, रब की दी हुई ताकत से वो हमारी मदद करते हैं, रब की अता से वो हमारी मदद करते हैं, रब की दिए हुए पावर का इस्तेमाल करते हैं। अब अगर रब देना चाहे तो कोई माइक कलाम रोक पाएगा? रब अगर किसी को कुछ रुतबा देना चाहे तो क्या कोई है ऐसा जो उसके मामले में दखल अंदाजी करने की हिम्मत रखता हो? अगर रब किसी को नवाजना चाहे तो क्या कोई है ऐसा जो रोक लेगा क्यों दिया जा रहा है? नहीं। जब रब देने वाला और अब्दुल कादिर लेने वाला, जब रब देने वाला, गरीब नवाज लेने वाले, रब देने वाला, अहमद रजा लेने वाले, रब देने वाला, मखदूमे की छौछा लेने वाले, रब देने वाला, और मौला अली लेने वाले, रब देने वाला, मुश्किल कुशा मौला अली लेने वाले, रब देने वाला, उस्मान लेने वाले, रब देने वाला, अबू बकर लेने वाले। देने वाले को जब देना है तो दे रहा है, लेने वाला ले रहा है, बीच में दर्द तुम्हें क्यों? रब देने वाला, ये बंदे लेने वाले, रब जिसको चाहता है मुल्कों का बादशाह बना देता है, रब जिसको चाहता है इल्म हुनर का दौलत अदा करके उसे बेमिसाल बना देता है। मुझे भी कह लेने दो, मुस्तफा के सदके में अल्लाह ने अब्दुल कादिर को गौसे आज़म बनाया है, मुस्तफा के सदके में मोइनुद्दीन को अल्लाह ने गरीब नवाज बनाया है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत, नारे तकबीर, रब देने वाला, बंदा लेने वाला। बीच में तुझे दर्द क्यों? रब दिया है, अगर तूने दिया होता तो कब छीन लिया होता। ये तो रब ने दिया है, जब से दिया है तब से कायम है, आज तक कायम है, सुबह कयामत तक कायम रहेगा। और वो गौसे आज़म सिर्फ दुनिया ही में मददगार नहीं है, बरोज़े महशर भी मददगार होंगे, दुनिया में भी मदद करते हैं, मैदान कयामत में भी मदद करेंगे। और यकीनन ये हमारा अकीदा है कि ये सब अल्लाह की अता से, अल्लाह की अता से। इसलिए गौसे आज़म का लफ्ज़ अगर बोला जाए तो ये गलत नहीं होगा। कैसे? जैसे कि हम लोग बोलते हैं मौलाना साहब, बोलते हैं ना, बोलिए ना भाई, मौलाना साहब बोलते हैं ना,
یہ مولانا کا لفظ کیا ہے؟ یہ اللہ کی صفات میں اللہ کا نام، اللہ کے لیے کہا جاتا ہے، اللہ کے لیے کہا جاتا ہے مولانا، ہمارا آقا۔ اور یہ کب؟ یہ بھی قرآن میں ہے، سورہ بقرہ کی بالکل آخری آیت، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ یہ اللہ نے قرآن میں آتا ارشاد فرما دیا، جب مولانا اللہ کے لیے بولا جا رہا ہے تو تم اپنے مولویوں کو مولانا کیوں کہتے ہو؟ سچ ہے کہ نہیں؟ جب رب نے اپنے لیے مولانا کا لفظ استعمال فرمایا تو چاہے وہ کسی بھی فرقے کا ہو، وہ اپنے مولویوں کو مولانا کہتا ہے یا نہیں کہتا ہے؟ انہیں مولانا کہتا ہے۔ جب اسے اپنے مولویوں کو مولانا کہنے میں تکلیف رہی تو ہم سنیوں کو عبدالقادر کو غوث اعظم کہنے میں کیا تکلیف ہوگی؟ اس لیے میں جانتا ہوں یہ لفظ یقیناً ایک بندے کے لیے کہا جا رہا ہے، لیکن یہ اس شان کا مالک ہے، اور جو اس کو شان حاصل ہے، یہ شان کسی کے باپ نے نہیں دیا بلکہ پروردگار عالم رب نے عطا فرمایا ہے۔ اس لیے غوث اعظم بڑی اونچی ہستی ہے، بہت بڑے مرتبے کے حامل ہیں۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عظیم مرتبے پر فائز ہیں کہ ان کی بارگاہ میں آنے والا اگر بد خیال آ جائے تو نیک خیال ہو جائے، چور آ جائے تو نیک بن جائے، گناہگار آ جائے تو نیکوکار ہو جائے۔ اس لیے کہ سرکار غوث اعظم کی شان یہ ہے کہ جب آپ کی بارگاہ میں آنے والا ایک چور آیا ہے اور اس نظریے سے آیا ہے کہ عبدالقادر کا گھر ہے، غوث کا گھر ہے، بڑے پیر کا گھر ہے، بہت مال ہوگا، بہت دولت ہوگی، بہت کچھ سرمایہ حاصل ہوگا، لیکن اسے کیا پتا تھا جا رہا ہوں چور بن کر آؤں گا ولی بن کر؟ بولیے نا، اسے کیا خبر تھی؟ اسے کیا پتا تھا؟ جا رہا ہوں چوری کی نیت سے، لیکن چوری کی نیت سے جانے والے کو پتا نہیں کہ مجھے جا تو رہا ہوں مال دنیا کا لینے کے لیے، دنیا کی دولت حاصل کرنے کے لیے، لیکن مجھے دنیاوی مال نہ ملے گا بلکہ وہ مال مل جائے گا جس مال کو پانے کے لیے کسی کو برسوں محنت کرنی پڑتی ہے، برسوں جہاد کرنا پڑتا ہے، برسوں نفس کشی کرنی پڑتی ہے، کبھی سوکھی روٹیوں سے گزارا کرنا پڑتا ہے، کبھی چنے سے گزارا کرنا پڑتا ہے، کبھی نفس کو مارنا پڑتا ہے، خواہشوں کو ختم کرنا پڑتا ہے، تب جا کے وہ منصب، وہ رتبہ، وہ عزت نصیب ہوتی ہے۔ لیکن اسے چور کو پتا نہیں کہ وہ رتبہ، وہ عزت، وہ مقام جو کسی کو برسہ برس کی محنت کے بعد حاصل ہوتا ہے اسے چند سیکنڈوں میں حاصل ہو جائے گا۔ اسے کیا خبر تھی؟ آنے والا چوری کی نیت سے کمرے میں آ گیا، جب کمرے میں آیا تو سرکار غوث اعظم عبادت میں ہے، مال جمع کیا، مال جمع کرنے کے بعد سوچا نکل جاؤں، لیکن آنکھوں کی روشنی غائب، جب مال اٹھے تو روشنی آ جائے، جب مال اٹھائے لے کر جانا چاہے تو روشنی غائب۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ جب وہ مال رکھتا تھا آنکھوں کی روشنی واپس ہو جاتی تھی، جو ہی مال لے کر واپس جانا چاہتا تھا آنکھوں کی روشنی غائب ہو جاتی تھی۔ اسی اسنا میں دروازے پہ دستک ہوئی، آنے والے نے آواز دی، سلام کیا اور سرکار غوث اعظم کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا، حضور فلاں علاقے کے لیے، فلاں جگہ کے لیے ابدال چاہیے، اللہ اللہ، فلاں جگہ کے لیے ابدال چاہیے۔ سرکار غوث اعظم عبادت میں تھے، فارغ ہوئے تو جو ہی فارغ ہوئے اور یہ آواز جب اس چور نے سنی تو وہ سائڈ میں کہیں جا کر چھپ گیا، اللہ اکبر، وہ چھپ کے بیٹھ گیا۔ سرکار غوث اعظم سے جب اس آنے والے کی ملاقات ہوئی، آنے والے نے کہا حضور فلاں جگہ کے لیے ابدال چاہیے، تو غوث اعظم نے کیا فرمایا؟ چلو بعد میں آ کر لے لینا، بعد میں آ کر لے لینا۔ کہا حضور اگر اس لمحے میں، اس دوران میں کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی معاملہ بگڑ گیا تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اس لیے آنن فانن چاہیے، بہت جلدی چاہیے اور فوراً ہی چاہیے، تاکہ وہاں پر اس شخص کو مقرر کیا جائے، وہاں کی حفاظت، وہاں کی نگہبانی، وہاں کی رکھوالی اس کے حوالے کر دی جائے۔ اللہ اکبر۔ اے لوگوں، آپ ذرا ایک بات بتاؤ، ہندوستان کو چلاتا کون ہے؟ بظاہر پی ایم چلاتا ہے، صدر چلاتے ہیں اور سی ایم چلاتے ہیں، دیگر ایم پی ایم ایل اے مل کر پورے ہندوستان کے لوگوں کو
बज़ाहिर चलाते हुए नजर आते हैं, लेकिन ये बताओ कि ये लोग जो चला रहे हैं ये ज़ाहिरी लोग हैं, ये वो लोग हैं जिनको आप चुनते हो, अपने वोटों के जरिए कामयाब करते हो, अपने वोटों के जरिए सक्सेस करते हो। आप ही के वोट से वो कामयाब होते हैं। वोट लेने से पहले आपके सामने हाथ जोड़ते हैं, वोट लेने के बाद 5 साल तक आपसे हाथ जोड़वाते हैं। ये वो लोग हैं जो वोट लेने से पहले एक बार हाथ जोड़ते हैं आपके सामने, और वोट लेने के बाद कामयाब हो गए तो 5 साल आप उनके सामने हाथ जोड़ते, इंतजार में खड़े रहते हैं। अभी एमपी साहब बिजी हैं, अभी एमपी साहब ये कर रहे हैं, अभी एमपी साहब टॉयलेट में हैं, अभी एमपी साहब जरा बिजी में हैं, बहुत ज्यादा मसरूफ हैं, इस काम में मसरूफ हैं। गोया कि आप जिनको चुनते हो वो आपको धोखा देता है, जिसको आप चॉइस करते हो वो आपको धोखा देता है, लेकिन जिसको रब चॉइस करता है वो रब का भी होता है, रब के बंदों का भी काम कर जाता है, रब का भी हुक्म सुनता है, रब के बंदों की खिदमत भी करता है, रब की हिक्मत मर्जी से, रब के हुक्म से, रब के फरामीन और उसके अहकाम को वो नाफिज करता है और उसके हुक्म के ताबे वो काम करता है। वो दुनिया वालों के लिए कभी नुकसानदेह नहीं होता, बल्कि दुनिया वालों को हमेशा फायदा पहुंचाता है। लोगों, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु तआला की बारगाह में आने वाले ने कहा, हुजूर जल्दी चाहिए, फरमाते जाओ साइड में बैठा है उसे ले लो, साइड में बैठा है ले लो। आने वाला चोर था, आने वाला चोरी की नीयत से आया था, चोरी करने आया था, चोरी का सामान उठाया भी था, लेकिन गौसे आज़म को क्या पता आने वाला चोर आया है या कौन आया। जब मैंने इस वाक्य को पढ़ा, बुजुर्गों से सुना, तो मैंने कहा कि जब मेरे गौस का आलम यह है तो नबी दो जहां का आलम क्या होगा, मदीने वाले का आलम क्या होगा। जब बगदाद वाले का आलम यह है तो मदीने वाले का आलम क्या होगा। ऐ लोगों, मैं अर्ज करना चाहूंगा, गौस से आज़म फरमाते हैं, अरे आने वाले जा, साइड में कोने में बैठा हुआ है उसे ले जा, उसे बना दे, उसे अब्दाल मुकर्रर कर दे। जब उसे लेने के लिए वो पहुंचे, कहा चलो तुम्हें अब्दाल मुकर्रर किया जा रहा है, तो उस चोर ने कहा था, हुजूर मैं अब्दाल नहीं हूँ, मैं कोई वली नहीं हूँ, मैं कोई नेक इंसान नहीं, मैं तो चोर हूँ। तो आने वाले ने कहा, जब तुम आए थे चोर थे, निगाहे गौसे आज़म ने तुम्हें अब्दाल बना डाला है, निगाहे गौसे आज़म ने तुम्हें अब्दाल बना दिया है। नारे तकबीर, नारे इंटरनेशनल शायर असद इकबाल साहब तशरीफ ला चुके हैं। आला हजरत शायर इंटरनेशनल हजरत असद इकबाल कलकत्तवी साहब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बैठ जाइए, जिनका इंतजार आप कर रहे थे वो आ गए हैं। इंटरनेशनल शायर तशरीफ ला चुके हैं, बस चंद मिनट के बाद आपसे मुलाकात भी हो जाएगी, आप उनका कलाम भी सुनेंगे। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीना व हबीबना व नबीना मौलाना मुहम्मद मादुद वल करम व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लिम। सल्लु अलैहि सलातो व सलामुन दाइमन अलैका या रसूलल्लाह, सल्लु अलैहि सलातो व सलामुन दाइमन अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। अर्ज कर रहा था कि आने वाले ने कहा, इंसान चल, तुझे गौसे आज़म ने फला जगह के लिए अब्दाल मुकर्रर फरमाया है। तो आने उस शख्स ने कहा था, हुजूर मैं कोई वली नहीं हूँ, मैं कोई नेक इंसान नहीं हूँ, मुत्तकी परहेजगार नहीं हूँ, मैं कोई आबिद व ज़ाहिद नहीं हूँ, मैं तो एक चोर हूँ, मैं तो एक गुनहगार हूँ, मैं तो एक सियाहकार हूँ, बदकार हूँ। तो उसने कहा था, हाँ हाँ तू सियाहकार होगा, बदकार होगा, चोर भी होगा, लेकिन गौसे आज़म के करम ने तुझे पल में अब्दाल बना दिया है, सेकंडों में अब्दाल बना दिया है। अल्लाह अकबर। मेरे गौस की जब ये शान है तो मदीने वाले आका की शान क्या होगी। इसलिए लोगों, उस गौसे आज़म की आप याद मनाने बैठे हो कि जिसकी बारगाह में अगर दिल की अकीदत लेकर के पहुंचोगे या अपने घर में रहकर भी उनसे अपने अकीदत के अल्फाज पेश करोगे
تو انشاءاللہ وہاں سے فیضان جاری ہوگا, آپ کا بیڑا پار ہوتا چلا. اس لیے غوث اعظم بڑے اونچی ہستی کو کہا جاتا ہے. غوث اعظم بڑے اونچے درجے کے مالک ہیں. آپ سے صرف اتنی گزارش ہے کہ غوث اعظم کو سننا ہے اور ایک اس ہستی سے سننا ہے جو اولاد غوث اعظم ہیں, جو آنے والے ہیں, یعنی حضور پیر طریقت رہبر راہ شریف گلے گلزار شفیعت حضور تاج الاولیاء, جو انشاءاللہ بہت جلد عنقریب تشریف لانے والے ہیں. انشاءاللہ آپ ان کی زیارت بھی کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ ان کے ذریعے فیضان غوث اعظم کو سماعت بھی کریں گے. اسی کے ساتھ میں گفتگو تمام کرتا ہوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.